बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको सुनाएंगे एक ऐसा वाक़या जो आपको हैरत में डाल देगा। जी हाँ दोस्तों, आज का हमारा ये वाक़या है एक शराबी के जनाजे का, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही साथ आप हैरत में भी पड़ जाएंगे। ये वाक़या है एक शराबी के जनाजे का और एक अल्लाह के वली का, जिनका नाम हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह है। और प्यारे दोस्तों, इसके अलावा इस वाक़ये में हमें बहुत सारी नसीहतें भी हासिल होंगी। तो मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा, ताकि हमारी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, किसी ज़माने में एक शख्स था जो बहुत बड़ा शराबी और ख़तरनाक तरीके से शराब पीने वाला इंसान था। और उस शराबी शख्स की आदत थी कि वो हमेशा ही अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी किया करता था, हमेशा अल्लाह की नाफरमानी ही करता था। और उस शख्स ने पूरी ज़िंदगी में अपने रब की ज़ात को एक सजदा भी नहीं किया था। इस शराबी शख्स ने ज़िंदगी भर में कोई इबादत नहीं की और कोई सजदा नहीं किया। लेकिन जब इसकी मौत का वक्त करीब आया और इसकी नज़ा का वक्त यानी कि इसकी रूह कब्ज़ करने का वक्त करीब आया, तो इसने अपनी वालिदा की गोद में अपना सर रख दिया और रो रो कर अपनी वालिदा से कहने लगा, ऐ मेरी माँ, ऐ मेरी वालिदा, मैंने अपनी सारी ज़िंदगी अपनी तमाम हयात गुनाहों में गुजारी है, गफलती में गुजारी है। मेरी सारी ज़िंदगी शराब खाने में ज़ाया हो गई है। ऐ मेरी वालिदा, अब मेरी सारी ज़िंदगी बर्बाद हो चुकी है और इस ज़िंदगी में मैंने कभी भी अपने रब को राज़ी करने की कोशिश नहीं की। यहाँ तक कि मैंने तो उसके आगे तो कभी सजदा तक नहीं किया और मेरी पूरी ज़िंदगी ज़ाया और बर्बाद हो चुकी है। और माँ, मुझे लगता है अब मेरा नज़ा का वक्त आ गया है, मेरी मौत करीब ही है, मैं जल्द ही मर जाऊँगा। ऐ मेरी वालिदा, तुमसे बस मेरी यही इल्तिजा है कि तुमसे बस मेरी इतनी सी ही दरख्वास्त है कि मैं जब मर जाऊं तो तुम अपने मुर्शिद के पास जाना और तुम अपने मुर्शिद से जाकर मेरे लिए सिफारिश कराना मेरी माँ, कि आपके मुर्शिद पाक मेरी नमाज जनाजा खुद आकर पढ़ाएं और वो मेरी नमाज जनाजा पढ़ाएं। क्योंकि ऐ मेरी वालिदा, मैं इतना ज़्यादा गुनहगार हूँ, इतना बुरा इंसान हूँ और इतना अय्यास इंसान था कि मेरी नमाज जनाजा में मुझे नहीं लगता कि कोई भी आएगा। और अगर आपके मुर्शिद कामिल मेरी नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए आ गए तो उनको देखकर कुछ ना कुछ लोग तो मेरी जनाजे में शरीक हो ही जाएंगे, कुछ लोग तो मेरे जनाजे में आ ही जाएंगे मेरी माँ। उसकी वालिदा ने जैसे ही ये सुना तो उनकी आंखों से भी आंसू तारी हो गए। माँ थी ना, माँ अपनी औलाद से बेइंतहा मोहब्बत करती है। बहरहाल ये सब बातें सुनकर उसकी माँ उठी और अपने मुर्शिद पाक यानी हजरत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिर हुई और जाकर अर्ज करने लगी, या मुर्शिद, मेरे बेटे की ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, मेरा बेटा मौत की कगार पर है। और ऐ मेरे मुर्शिद, वो कहता है कि जब मैं मर जाऊं तो तुम अपने मुर्शिद को कहना, यानी आपसे कहूं कि वो आकर मेरी नमाज जनाजा पढ़ाए। इस मुरीदा की बात सुनकर हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, ऐ औरत, अगर वो मर भी जाएगा तो भी मैं उसका जनाजा नहीं पढ़ा सकता, क्योंकि ऐ औरत, तेरे बेटे ने सारी ज़िंदगी शराब खोरी में गुजारी है, उसने सारी ज़िंदगी शराब पीते हुए ही गुजारी है और पूरी की पूरी ज़िंदगी उसने गुनाहों में ही गुजारी है, इसीलिए मैं उसका जनाजा नहीं पढ़ाऊँगा। ये सुनकर शराबी शख्स की माँ रोते हुए वापस घर आ पहुंची और दोबारा अपने बेटे का सर अपनी गोद में रख लिया और आकर कहने लगी, ऐ मेरे बेटे, काश तूने ज़िंदगी में एक बार भी मेरी बात मान ली होती तो आज मेरे मुर्शिद कामिल जनाजा पढ़ाने से इनकार न करते। ये सुनकर वो नौजवान शख्स रोने लग गया और रोते ही रोते वो कहने लगा, माँ, ऐ मेरी माँ, मुझे आप एक बात बता दीजिए। माँ ने कहा, क्या बेटा, क्या बताऊँ तुझे मैं, क्या बात है, क्या कहना चाहता है मेरे बच्चे? तो वो नौजवान शख्स कहने लगा, माँ, मुझे सिर्फ इतना बता दें कि मेरे गुनाह ज़्यादा हैं कि मेरे उस करीम रब की रहमत ज़्यादा है, मेरी बदकारियाँ ज़्यादा है या फिर उस करीम रब की रहमत ज़्यादा है। माँ एकदम खामोश रही
اور ماں نے کوئی جواب نہ دیا۔ اس کے بعد رو رو کر پھر سے بیٹا کہنے لگا، ماں مجھے ذرا سا ایک بات بتا دیں کہ اگر ایک لمحے کے لیے بھی تجھے خدا بندے قدوس نے مہلت دے دی، تجھے میرے رب نے مہلت دے دی کہ اے گنہگار کی ماں، اگر تو چاہے تو تیرے اس گنہگار بیٹے کو جنت میں بھیج دیں، اور اگر تو چاہے تو اسے جہنم میں بھیج دے، تو اے میری ماں تو ہی بتا، تو مجھے کہاں ڈالے گی؟ مجھے جنت میں ڈالے گی یا جہنم میں پھینک دے گی؟ تو اس کی ماں کہنے لگی، نہیں میرے بیٹے، اگر مجھے ایک لمحے کے لیے بھی میرا پروردگار، میرا اللہ مہلت دے دے تو میں تجھے جنت کا دروازہ کھول کر اندر ڈال دوں گی، جہنم میں میں تجھے ہرگز نہیں بھیجوں گی میرے بیٹے۔ تو وہ نوجوان پھر سے رو کر کہنے لگا، اے میری ماں، اگر تو مجھے ایک ماں کی محبت کے لیے ہی جہنم میں نہیں ڈال پائے گی، نہیں ڈالے گی، تو وہ جو میرا اللہ، میرا خدا مجھے 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت کرنے والا ہے، وہ مجھے جہنم میں آخر کیسے ڈال سکتا ہے؟ بس یہ کہتے ہوئے خاصیت الہی میں آ کر آنکھوں سے اس نوجوان کے آنسو نکل گئے، اور اس کے بعد اس نوجوان کی روح پرواز کر گئی اور اس نوجوان شخص کا انتقال بھی ہو گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ادھر اس نوجوان شخص کی ماں زار قطار رو رہی تھی، اور دوسرا تو کوئی اس کا رونے والا بھی وہاں پر موجود نہیں تھا، اور پھر ادھر کسی نے ان کے ہی گھر کے دروازے پر دستک دے دی۔ ماں نے جب دروازہ کھولا تو سامنے ہی مرشد کامل، مرشد رہنما حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ موجود تھے۔ ماں نے جیسے ہی اپنے مرشد کامل کو دیکھا تو ماں نے ان سے کہا کہ یا مرشد، آپ نے تو ہمیں منع فرمایا کہ آپ ہمارے بیٹے کی جنازے پہ نماز جنازہ پڑھانے نہیں آئیں گے، لیکن آپ تو یہاں پر آ گئے ہیں، اب کیسے آئیں یا مرشد؟ تو وہ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اس ماں سے کہا کہ تمہارے جانے کے بعد جب میں سو گیا اور میری آنکھ لگی ہی تھی تو کسی کہنے والے نے مجھ سے کہا کہ اے حسن بصری، تو یہاں پر سویا ہوا ہے، ہمارے دوست کا جنازہ پھر کون پڑھائے گا؟ جا میرے دوست کا جنازہ پڑھا کرا۔ اللہ اکبر۔ پیارے دوستوں، اللہ تبارک و تعالیٰ اتنا رحمان و رحیم ہے کہ وہ شخص جس نے ساری زندگی گناہوں میں گزار دی، لیکن جب اس نے آخری گھڑی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت میں آنسو گرایا، پچھتاوا کیا، گناہ کا احساس کیا اور توبہ کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے آنسو کے عوض میں اس بندے کو بخش دیا اور اس کی مغفرت عطا کر دی۔ سبحان اللہ، واقعی ہمارا رب بہت ہی رحمان و رحیم ہے۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے طفیل ہم سب کے گناہوں کو معاف عطا فرمائے، اور ہم سب سے جانے انجانے میں جتنی بھی گناہیں ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو معاف عطا فرمائے، اور ہمیں نیک راہ پر، صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو میرے پیارے دوستوں، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ تو ہم پھر حاضر ہوتے ہیں کسی نئی ویڈیوز کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم، خدا حافظ۔